पिछले चंद रोज़ में जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ हो सकता है वो हमारी नौजवान नस्ल के लिए कोई नई बात हो, लेकिन मेरे जैसे लोग जो पिछले 30 साल से सहाफ़त में रहकर सियासत के इस खेल को बड़े करीब से देख रहे हैं, इनके लिए इसमें कुछ भी नया नहीं है। कभी बड़ा रोमांस था सियासत और सियासतदानों से, वही बात कि दूर के ढोल सुहाने, मगर जितनी उनसे कुर्बत बढ़ती गई उतनी ही दूरी ज़्यादा होती चली गई। जितना एक दूसरे को जानते गए, जितना एक दूसरे की औकात का पता चलता गया, उतना ही एक दूसरे से दिल भरता गया। एक दौर था जब पार्लियामेंट के कैफेटेरिया में बैठने को जगह नहीं मिलती थी। बड़े बड़े सियासतदानों और सहाफ़ियों की मेज़ों पर रश होता था। हमारे जैसे जूनियर्स की कोशिश होती थी कि किसी कोने में बैठकर हमें भी वो बातें सुनने का मौका मिल जाए, मगर फिर ना वो सियासतदान रहे, ना वो सहाफ़ी जो अपने अपने अखबारात में पार्लियामेंट डायरी लिखते थे और सबको उड़ाकर रख देते थे। अब सब कुछ माजी का किस्सा बन चुका है। अगर अब भी कोई आपको पार्लियामेंट की प्रेस गैलरी में बैठा नज़र आता है तो वो नुसरत जावेद है, ओल्ड स्कूल ओल्ड गार्ड। अगरचे वो भी इस मायूसी का शिकार हुए जिसका हम सब हुए। अब इस हाउस में जाएं तो अपना आप अजनबी लगता है। सब नए चेहरे, नए नौजवान, पुराने सहाफ़ी न रहे या उन्होंने पार्लियामेंट में आना छोड़ दिया। ज़ियाउद्दीन, शाहीन सहबाई, आमिर मतीन, मोहम्मद मालिक जैसे बड़े सियासी कमेंटेटर्स गायब हो गए। अखबारात में सियासी डायरियाँ लिखने का रवाज ही ख़त्म हो गया। हामिद मीर और खुशनूद अली खां उर्दू अखबारात में सियासी डायरियाँ लिखते थे। अब टीवी जर्नलिज्म ने सब कुछ ख़त्म कर दिया। अब कौन अगले दिन तक का इंतज़ार करे। इसका नतीजा ये निकला है कि अब सियासत में भी तेज़ी आ गई है। हर रिपोर्टर पर दबाव है कि वो गलत सलत जो भी खबर है उसे फाइल कर दे, ज़राए का कहकर कुछ भी बोल दे। यूँ इन दिनों रिपोर्टर्स ने आवाम को कंफ्यूज करने का काम ज़्यादा किया है। लेकिन बेचारे टीवी रिपोर्टर्स भी क्या करें जब खुद सियासतदान ही रोज़ ऐसे करतब दिखा रहे हों कि बंदा हैरान होकर सर पकड़ ले। 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद आसिफ अली जरदारी, मियाँ नवाज शरीफ, बिलावल जरदारी भुट्टो, शहबाज शरीफ और दीगरान चौधरी शुजात हुसैन के घर जमा हुए कि ओहदे बांट कर पावर शेयरिंग कर लें। मुझे याद है जिस रात ये सब चौधरी शुजात के घर बैठे थे, मैंने इस हजूम में मौलाना फजलुर रहमान को गायब पाया तो मुझे शक हुआ कि ज़रूर कोई गड़बड़ है। मैंने उसी रात अपने टीवी शो में कहा था कि मुझे ये आसार अच्छे नहीं लग रहे। ये कैसे हो सकता है कि मौलाना फजलुर रहमान जो PDM हुकूमत में हिस्सादार थे वो अगली हुकूमत की पावर शेयरिंग के वक्त गायब हों। सबसे बढ़कर ये कि ये मौलाना फजलुर रहमान ही थे जो 3.5 साल तक इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ तनहा लड़ते रहे, तनहा PDM इत्तेहाद को चलाते रहे, सड़कों पर इमरान खान को टफ टाइम देते रहे, और आज जब ये सब मिलकर पावर शेयरिंग कर रहे हैं तो वो गायब हैं। जिस वक्त मौलाना इमरान खान का मुकाबला कर रहे थे उस वक्त नवाज शरीफ लंदन, जरदारी साहब और शहबाज शरीफ जेल में थे। लेकिन जब इन सबको हुकूमत मिल रही थी तो मौलाना के अलावा सब सियासतदान इकट्ठे थे। अगरचे मौलाना को भिनक पड़ चुकी थी कि दुबई में नवाज शरीफ और जरदारी साहब के माबैन कुछ खुफिया मामलात तय हुए हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन के बाद क्या सूरत हाल होगी, किसको कौन सा ओहदा मिलेगा। फार्मूले के तहत नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म और जरदारी साहब ने सदर बनना था। निगरान हुकूमत बनने से कुछ अर्सा पहले जब मौलाना तक ये बात पहुंची तो उन्होंने इशारे कनायों में कुछ संगीन सवालात उठाए और ख़ुद को सदारती उम्मीदवार के तौर पर पेश कर दिया। मौलाना को इल्म था कि वज़ीर आज़म उन्हें कोई नहीं बनाएगा, लेकिन सदारत का चांस निकल सकता है। इस बात का एहसास नवाज शरीफ और जरदारी साहब को भी था कि मौलाना को अगर साथ बिठाया तो मौलाना सदारत से कम पर राज़ी नहीं होंगे, जबकि नवाज शरीफ और जरदारी साहब हरगिज़ मौलाना को ये ओहदा देने को तैयार न थे। लगता था इस दफ़ा नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी ने फैसला किया हुआ है कि कुछ भी हो जाए इस दफ़ा मौलाना को पावर शेयरिंग से दूर रखा जाएगा। उन्हें इल्म था कि जो कुछ मौलाना मांग रहे हैं उतनी कीमत बनती नहीं। एक तरफ ये लोग पैकेज बढ़ाने को तैयार न थे, दूसरी तरफ मौलाना सदारत से कम पर राज़ी न थे। 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद जब जरदारी साहब और नवाज शरीफ इक़्तिदार बांट रहे थे तो उस वक्त शायद तब्दील शुदा हालात में मौलाना इतना बड़ा मुतालबा ना करते जो वो अब नई तरमीम पैकेज के लिए कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वो पुराने ओहदे मांग लेते, खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप और 2-3 वजारतें। लेकिन मौलाना को तब इस काबिल भी नहीं समझा गया। उस वक्त सोचा गया कि सब कुछ अपने घर में बांट लो, किसी को कुछ देने की ज़रूरत नहीं। शरीफों को लगा कि पता नहीं दोबारा इक़्तिदार मिले या ना मिले, मुमकिन है कि ये आखिरी हुकूमत हो, लिहाजा जो कुछ है इस दफ़ा सब समेट लो। यूँ नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म, मरीम नवाज को वज़ीर आला पंजाब और अपने समती को नायब वज़ीर आज़म बनवा दिया। बाकी के पार्टी मेंबर्स वज़ीर बन गए। जरदारी साहब ने इनसे बड़ी डील ली, वो खुद सदर बन गए।
پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اپنے گورنر لگوا لیے، چیئرمین سینٹ بھی سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کو بنوا کر پارٹی کو اپوزیشن میں بٹھا دیا کہ ہم نے حکومت میں شامل نہیں ہونا، ہمارا جب دل کرے گا ہم حکومت کا ساتھ دیں گے اور جب دل کرے گا ہم ڈٹ کر اپوزیشن کریں گے، مطلب ہم وکٹ کے دونوں طرف کھیلیں گے۔ زرداری صاحب اس معاملے میں بڑے کلیئر تھے۔ اب جو ہی مولانا فضل الرحمان کی ضرورت پڑی ہے تو حیران کن طور پر صدر زرداری ہوں، نواز شریف، شہباز شریف یا بلاول بھٹو، سب مولانا کے گھر کے چکر کاٹ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے وکیل شاہ خاور کہہ رہے تھے کہ یہ سب لوگ اتنی دفعہ مولانا کے گھر جا چکے ہیں کہ انہیں تو اب مولانا کے ڈرائنگ روم کے پردوں اور صوفوں کے ڈیزائن تک یاد ہو گئے ہوں گے۔ اندازہ کریں یہ سیاست کیا چیز ہے۔ وہ جو مولانا کو سیاسی طور پر اپنے لیے ناکارہ سمجھ کر فارغ کر چکے تھے اور انہیں اس قابل بھی نہ سمجھا کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد پاور شیئرنگ کرتے وقت چودھری شجاعت حسین کے گھر پر ہی مدعو کر لیتے، آج وہ مولانا کے گھر سے اٹھنے کو تیار نہیں۔ اس طرح وہ عمران خان اور مولانا جو ایک دوسرے پر سنگین الزامات لگاتے رہے، وہ آج گلے مل رہے ہیں۔ سیاست بے رحم اور سنگ دل لوگوں کا کام ہے۔ عام انسان یہ کچھ نہیں کر سکتا کہ جس سے وہ گالیاں کھائے یا جسے گالیاں دے اگلے دن اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانے کھائے۔ کہ سیاست میں سب چلتا ہے۔ ان لوگوں کو دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ یہ لوگ کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں اور کہاں سے یہ مخلوق اترتی ہے۔ پھر ان لوگوں نے عوام کو بھی اپنی طرح کا بنا دیا ہے کہ سیاست میں سب چلتا ہے، کل کے دشمن آج کے دوست ہو سکتے ہیں۔ مزے کی بات ہے کہ اب عوام خود ان لوگوں کی ایسی حرکتوں کا جواز پیش کر رہے ہوتے ہیں۔ نہ زرداری صاحب، نواز شریف، بلاول بھٹو کے فالوورز ان سے پوچھتے ہیں کہ جب 8 فروری کے بعد مولانا قابل قبول نہ تھے تو آج ضرورت پڑنے پر کیسے وہ ضروری ہو گئے۔ نہ عمران خان اور مولانا کے حامی اپنے اپنے مہان لیڈروں سے یہ سوال پوچھنے کی جسارت کر سکتے ہیں کہ وہ کیسے ایک دوسرے کے لیے اچانک نیک ہو گئے۔ جمعیت علماء اسلام کی قومی اسمبلی میں 8 جبکہ سینٹ میں 5 اراکین ہیں، لیکن آئینی ترامیم نے پارلیمنٹ میں 13 نشستیں رکھنے والی جماعت کو بڑی جماعتوں سے بھی زیادہ اہم بنا دیا ہے۔ حکمران اتحاد کی کوشش تھی کہ انہیں اس آئینی ترمیم پر مولانا فضل الرحمان کی جماعت کی حمایت مل جائے، جبکہ دوسری طرف پارلیمنٹ میں اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت پی ٹی آئی چاہ رہی تھی کہ مولانا فضل الرحمان ان کے موقف کی حمایت کریں اور عدلیہ سے متعلق آئینی ترمیم منظور نہ ہو سکے۔ حکمران اتحاد اور پی ٹی آئی کے رہنما اتوار کو بار بار مولانا فضل الرحمان کے گھر پر ملاقاتوں کے لیے پہنچے اور اس دوران ان کی امامت میں نمازیں ادا کرنے کی تصاویر بھی منظر عام پر آئیں۔ تاہم ان ملاقاتوں کے دوران مولانا فضل الرحمان نے کسی بھی جماعت کو اپنی حمایت کا یقین نہیں دلایا۔ حکمران اتحاد کی کوشش تھی کہ انہیں اس آئینی ترمیم پر مولانا فضل الرحمان کی جماعت کی حمایت مل جائے، جبکہ دوسری طرف پارلیمنٹ میں اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت پی ٹی آئی چاہ رہی تھی کہ مولانا فضل الرحمان ان کے موقف کی حمایت کریں اور عدلیہ سے متعلق آئینی ترمیم منظور نہ ہو سکے۔